की बात कर रहा हूँ, क्रिमिनल है। जाहिलों की इतनी लंबी चौड़ी फौज में 150 आपको मिल जाएगा तो हिलरी के साथ साथ जोड़ के बैठ जाएगा, टेढ़ा मुंह करके अंग्रेजी भी बोल लेगा, को फाइनेंस के लिए बंदा इधर उधर से पकड़ लाएंगे, कोई शौकत अजीज इंपोर्ट कर लेंगे, वो मोइन कुरैशी आ जाएगा। और एक बात आपको मैं बताऊं, ये आप वहम निकाल दे, पाकिस्तान जैसे मुल्कों की पॉलिसीज नहीं होती। एक वक्फे के बाद मैं इस सवाल के साथ हाजिर हूंगा कि ये क्या मसला है कि असूल, सच, गलत होना, फलसफा होना, नजरियात होना एक तरफ, और ये जो नई इस्तेलाह निकली अवाम की अदालत, फैसला अवाम के, ये क्या एक नई चीज निकल गई। हमारे पीछे अवाम है, तुम्हारे पीछे तुम अगर बोल रहे हो या लिख रहे हो या बकबक करो, तुम कौन हो? अवाम हमारे साथ है। और यहां तक बात होती है कि हम खंबे को खड़ा कर दें तो लोग खंबे को वोट देंगे। यानी आप अवाम की जहन को या उनकी सोच को भी चलने देते हैं। किसी जानवर को खड़ा कर दे वो भी चीजें। आज पाकिस्तान की हर सड़क पर, हर गली में एहतजाज हो रहा है, मुजाहरे हो रहे हैं, एजिटेशन हो रहा है। ये कौन लोग हैं? अगर अवाम की अदालत इनके साथ है तो ये लोग कौन है? इनके पुतले जलाए जा रहे हैं, इन पर लानत भेजी जा रही है, फिर अवाम कौन है? इन अवाम को कौन क्या समझ गया? ये अवाम नहीं है। नहीं, लेकिन इरफान साहब कह रहे हैं कि ऐसा तो नहीं हो रहा, ऐसा नहीं हो रहा। एक वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं और इस बहस को जारी रखते हैं। लूट रही है इसके अंदर। वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। ये बताइएगा इरफान सिद्दीकी साहब कि एक तो जमहूरियत, ठीक है ना, जमहूरियत तो रहनी चाहिए, ये निजाम क्या चीज है? जब आप कहते हैं कि जमहूरियत रहनी चाहिए तो आप खुद कहते हैं कि जमहूरी निजाम रहना चाहिए। नंबर एक, निजाम के अंदर खराबियां क्या? ये जो जमहूरियत इस वक्त चल रही है इसके अंदर खराबियां नहीं है, ये मिसाली है, ये एक अलग सवाल है। ये सवाल अगर पूछना चाहते हैं मैं जवाब दे चुका हूं। लफ्ज़ें हैं, खराबियां हैं, बदउनवानियां हैं, करप्शन है, अवाम की जिंदगी ये जमहूरी निजाम है? नहीं, निजाम नहीं है। निजाम जो है वो जमहूरी निजाम है, देखे ना, जिसमें जराइम पेशा अफराद ऊपर बैठे हैं और वो कह रहे हैं हम हुकूमत पाकिस्तान है, फ्रॉडी है, धोखेबाज है। आपको अगर उनका रास्ता रोकना है ना तो भी निजाम को मलियामेट करके नहीं रोकना, निजाम के अंदर से रोकना है। मसलन आप अभी एक मिसाल दे रहे हैं जी कि वो 55, और मेरे दोस्त ने भी कहा आप बना दीजिए ना कानून कि कहीं भी अगर 3 लाख वोट हैं तो 50% वोट लेने वाला असेंबली में आएगा। बनाए कानून। तो फिर ये नहीं है कि अब जिस बंदे का आप हवाला दे रहे हैं उसने अकलियती वोट लिए हैं, 70,000 वोट उसके अगेंस्ट पड़ रहे हैं, तो वो अवाम का फैसला तो कुछ और है। तो ये इस्लाहाती अमल होना चाहिए। ये कानून कौन बनाएगा? गुजारिश, ये कानून आपका वही निजाम बनाएगा, बन रहे हैं, वो निजाम बनाएगा जिसमें बन रहे हैं करप्शन को, पार्टियों के अंदर इजारादारी को, वही माने ना। आपने तरमीम आपकी उसी निजाम ने, उसी जमहूरी सो कॉल्ड निजाम ने की ना। मेरी बात सुने, इसी पार्लियामेंट ने 17वीं तरमीम की, फिर एक नया वक्त आया, एक नई पार्लियामेंट 18वीं तरमीम लेके आई, फिर एक 19वीं तरमीम आ सकती है। हम आगे का सफर जारी रखेंगे। मेरे दोस्त हसन निसार ने कहा 1000 साल लगेगा, चले 1000 साल बाद की नस्लें ही सही, कहीं ना कहीं में पहुंचना है। हम कोई ऐसा नुस्खा हमारे तो 1000 साल तक इस तरह चलेगा तो मुल्क रहेगा अपनी जगह, फिर ऊपर मिसाल के तौर पर निजाम ही रह जाएगा, मुल्क पता नहीं रहेगा। मैं ये कह रहा हूं कि 60 साल आप कहते हैं ना, 63 साल, 34 साल तो खा गए हैं आपके 4 डिक्टेटर। बाकी जो 2.5 डेढ़ साल की आप जमहूरियतों के नमूने देते हैं ना, कैट वॉक जिस तरह होता है उस तरह शो होता है थोड़ा सा एक फैशन का, और ये जमहूरियत ऐसे नहीं है। चलने दे सिस्टम को, इसके अंदर से इस्लाही अमल होगा। इसको थोड़ी सी बेहतरी तो ले आए ना, जब दूसरा मौका मिले तो थोड़ी सी मायूस कौन है, क्योंकि इस वक्त जो सियासी थोड़ी सी पहले से बेहतरी तो ले आए। क्या पीपल्स पार्टी के पहले दौर से बेहतर दौर है? क्या बात कर रहे हैं डॉक्टर साहब? मेरी काजी साहब, एक वजीर कानून जाली डिग्री होल्डर जिसको आपकी बार कौंसिल किस उसके खिलाफ कोई कार्रवाई, वो कह रहे हैं मैं हुकूमत पाकिस्तान हूँ। वजीर आजम गिलानी साहब मुंह में बिल्कुल डॉक्टर साहब, वजीर आजम ने कहा है कि वो हुकूमत पाकिस्तान है। अब जा रही है हुकूमत पाकिस्तान टकराव के लिए। वो शख्स कहता है कि मैं, वो माई डेड बॉडी जिसने कल तक ये कहा था, वो शख्स जाएगा 25 तारीख को, वो ये कहता है, और ये जिस किस्म की वो बातें करता है
یہ کوئی پنجابی فلم نہیں ہے کہ اس میں آپ کہیں کہ میں آ گیا چٹ، ایسا نہیں ہے، مولا جٹ نہیں بن سکتے، یہ ایسی بات نہیں ہے۔ وہ ڈاکٹر صاحب یہ کوئی پنجابی مولا جٹ ہوگا تو نوری یہی میں کہتا ہوں، یہ مولا جٹ والی بات نہیں ہے اس میں۔ یہاں جو ہے ایک شخص کو بلایا گیا اس لیے کہ اس شخص کے خلاف ڈاکومنٹری ایویڈنس آیا، اٹارنی جنرل نے ریزائن کیا، اپنے ریزائن میں لکھا کہ وزیر قانون جو ہے سپریم کورٹ کے فیصلے پہ عمل درآمد ہونے میں آئے جائے اور میں کام نہیں کریں گے۔ کیا عوام کی عدالت کو کہہ رہے ہیں عوام کی طاقت پاس ہے؟ آگے یہ عدالت کون ہے؟ ڈاکٹر صاحب یہ عوام کے توہین عدالت کرتے جا رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب میری بات سنیں، عوام کی سب سے بڑی عدالت پاکستان کی سپریم کورٹ ہے، جس کے ساتھ پاکستان کے عوام ہے، اور پاکستان کی سپریم کورٹ ان کو انصاف دے رہی ہے، وہ مافیا کو ایکسپوز کر رہا ہے۔ اس وقت مافیا کہاں سے ایکسپوز ہو رہا ہے؟ اس وقت آپ کا بینک مافیا دیکھیں، لوٹ مار کرنے والے، آپ کی جعلی ڈگریوں والے، ان کا ایکسپوجر کہاں سے ہو رہا ہے؟ یہ ایکسپوجر ہو گئے پھر ووٹ لے کے جیت رہے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب خدا کے لوگوں کو گالی نہ دے، انہوں نے بتا دیا آپ کو، ایک ہوتا ہے کہ میجورٹی نے اس کا اگینسٹ دیا تھا سپلٹ۔ یہاں آپ آ جائیں سوئٹزرلینڈ، یہاں کا جو قانون ہے، یہاں قانون یہ ہے کہ 4000 ووٹ پہ بھی جو ہے جیت جاتا ہے۔ جب یہاں بھی ایسا بھی ہوا ہے، یہ سب وہی نہیں ہے۔ یہاں یا تو آپ سوئٹزرلینڈ کی طرف کے سوئس آئی ہے کہ 51%، جس سے نہیں یہ دوبارہ ہوگا پھر ہوتا ہے۔ حسن علی صاحب، عرفان صدیقی صاحب نے، میں نے پوچھا نظام کیا ہے تو انہوں نے کہا جمہوری نظام، یعنی میں جمہوریت پہ اپولوجیٹک ہو گیا تھا کہ میں جمہوریت کو برا نہیں کہہ رہا، انہوں نے کہا نظام ہی تو جمہوریت ہے۔ اب ذرا آپ اس پہ کچھ فرمائیے کہ میں نظام کو کوس رہا ہوں، جمہوریت کو نہیں کوس رہا۔ نہیں، میں تو خیر جمہوریت پہ بھی لعنت بھیجتا ہوں۔ دیکھیں بات سنیں جی، یہ لعنت بھیجے، یہ ہے ہی نہیں جمہوریت نا۔ مصیبت یہ ہے ہم نے زہر کی بوتل کے اوپر آب زمزم کا سٹیکر لگا کے ہم اس پہ بحث کیے جا رہے ہیں یہ آب زمزم ہے۔ نہیں مسئلہ یہ ہے نہیں، اس پہ تنقید کریں تو یہ کہتے ہیں اچھا پھر آپ امریت چاہتے ہیں۔ مشرف صاحب کے زمانے میں مشرف صاحب پہ تنقید کرتے تو کہتے تھے آپ ان کے سیاستدانوں کے۔ نہیں ڈاکٹر صاحب اس طرح میں عرفان صدیقی صاحب کو چاہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو نہیں چاہتا، یہ ایسی بات نہیں ہے، یہ غلط بات کر رہے ہیں اگر کر رہے ہیں تو۔ سوال یہ ہے کہ انہوں نے ایک حل دیا بڑا خوبصورت عرفان صدیقی صاحب نے، آپ اس کو بلینڈ کر کے دیکھیں۔ جو صالح ظفر نے کہا، انہوں نے کہا ہے کہ جو ان کے خلاف ماتم کر رہے ہیں، سڑکوں پہ نکل کے ان کے پتلے جلا رہے ہیں، وہ عوام نہیں ہے۔ سو یہ تو بالکل ایک ریڈیکلس بات ہوگی نا کہ عوام کی عدالت۔ دوسری جو بات عرفان صدیقی صاحب نے کی ہے وہ بہت پتے کی ہے کہ جس بندے کو اتنا ووٹ ملا ہے اس سے زیادہ ووٹ اس کے خلاف گیا ہے۔ اس ملک میں اگر کوئی سن رہا ہے اور کسی کو اس ملک کے مستقبل کے ساتھ، اس کے سروائیول کے ساتھ دلچسپی ہے تو وہ بات کرنی چاہیے ان دو چیزوں کو جو صالح صاحب نے اور عرفان صاحب نے کی ہے، اس کا بلینڈ بنا کے رکھیں تو آپ کو مسئلے کا حل نظر آ جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو میں نے اپنی سوچ کے ساتھ گفتگو کا آغاز کیا تھا اس میں تھوڑی سی تصحیح کر لوں اور ترمیم کر لوں، تھوڑی سی 19ویں ترمیم یا 20ویں خاصی ترمیم کروں، اور اس بات کو ذہن میں رکھا جائے کہ عوام ہی وہ جو کہہ رہے ہیں کہ عوام کی عدالت ہم نے لگا دی اور تماچا مار دیا قانون اور آئین کو، یہ عوام نے ان کے منہ پہ تماچا مارا ہے، اس کو اس طرح لیا جائے۔ اس کی تھوڑی سی تطہیر کر لیتے ہیں ایک وقفے کے بعد، یہ ذرا تطہیر اور اصلاح یہ سب کچھ کر کے خواتین و حضرات دوبارہ